अलाउद्दीन खिलजी को लेते हैं। हाँ जी, अलाउद्दीन। हेलो सर, अस्सलाम वालेकुम। तो सर मैं ये एक पॉइंट रखना चाह रहा था, अगर आप मेरे को अनइंटरप्टेड दें 5 मिनट। तो सर यू हैव 5 मेड मिनट तो योर नहीं, देखेंगे कितना बड़ा पॉइंट है आपका। आप ओके, कंसाइज़ सो होके जस्ट रखने जस्ट पॉइंट। 2 मिनट। मेरे को एक पॉइंट रखना है दैट देयर हैव बीन दैट व्हाई ओके आई हैव लाइक heard your argument against Islam and there are some legitimate points. उर्दू उर्दू बोलें। But अच्छा तो मैं आपको एक एक ऐसा पॉइंट रखना चाहता हूँ जिससे ये साबित करने के लिए कि इस्लाम की क्या जरूरत थी और उसकी अच्छी बात क्या हुई है। तो अगर आप मेरे को 2 मिनट अनइंटरप्टेड दे बोलें, बोलें। तो आपको पता होगा कि तो आपको पता होगा कि वो जमाने में अरेबिया में और ज्यादातर के मुल्कों में हर कल्चर में ऐसा था कि जो डार्कर स्किन के लोग थे उनको थोड़ा-सा इंफीरियर देखा जाता था। तो आपको तो स्लेव ट्रेड का पता ही होगा कि अरब्स जो थे, इस्लाम आने के पहले, अरब्स जो थे वो अफ्रीकन्स को एज़ अ गुलाम लाते थे मिडल ईस्ट में और उनको उनके कोई हुकूक नहीं माने जाते थे, तो वो बस स्लेव्स थे, बिकते थे और उनको अल अबीद कहा जाता था। आपको ये बात पता होगी कि अल अबीद जो था वो टर्म यूज़ होता था स्लेव्स के लिए। तो तो जब तो आपको पता होगा जब इस्लाम आया उससे ये हुआ कि जो जो काले जो गुलाम थे वो जिन्होंने इस्लाम कबूल किया उनको भी इंक्लूसिव मेन स्ट्रीम में माना जाता था। तो तो ये क्या ये एक चीज पॉजिटिव नहीं है कि इस्लाम में ये भी कहा जाता है कि एन अरब हैज नो सुपीरियोरिटी ओवर ब्लैक, अ ब्लैक हैज नो सुपीरियोरिटी ओवर ब्लैक वाइट। तो आपको ये चीज देखी होगी कि वेस्टर्न वर्ल्ड में रेसिज्म इतना रैम्पेंट है और मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि इस्लामिक वर्ल्ड में नहीं है बट इस्लाम में ये चीज कंडेम की गई है कि एक एथनिसिटी दूसरे के ऊपर नहीं होनी चाहिए। और आपको पता होगा जिस बंदे ने पहला अजान गाया था उसका नाम क्या था, बिलाल ना, बिलाल हफ्स बिल्ला। ऐसे कुछ था। हाँ। हुँ। तो तो जब उन्होंने भी इस्लाम कबूल किया तो उनको भी इक्वल एक मुसलमान माना जाता था, जो कि इस्लाम के पहले जो स्लेव्स थे उनके कोई हुकूक नहीं थे। तो इसको आप किस तरह से देखते हैं, इस कंस्ट्रक्टिव इस्लाम के कंस्ट्रक्टिव साइड बड़ा को। आसान है, बड़ा आसान है। आपको पता है मुसलमान आजकल क्यों कहते हैं कि इस्लामोफोबिया भी एक तरह की रेसिज़्म है? रेसिज़्म सिर्फ़ स्किन और कलर पे ही नहीं होती, जो बिगेटरी, इसीलिए जो ज़्यादा बड़ा वर्ड है वो बिगेटरी है। तो जो आपने हदीस कोट की है कि इस्लाम में जी किसी गोरे को काले पे, काले को गोरे पे, अरबी को अजमी पे, अजमी को अरबी पे कोई फ़ज़ीलत हासिल नहीं है। फ़ज़ीलत अगर हासिल है तो तकवा पे। इसका मतलब क्या हुआ? यानी जो मुसलमान है, वो बेहतर है। तो ये बिगेटरी हो गई और कुरान भरा भरा पड़ा है काफ़िरों की बुराइयों से। और अगर आपने आइसोलेट करना है ना कालों के ऊपर, तो वो हमें नज़र आता है कि रसूल अल्लाह ने बेशक ये तो कह दिया क्योंकि रसूल अल्लाह थे भूखे। जहाँ से भी कोई आ रहा है इस्लाम, आप देखें क्रिश्चियन जो है अफ्रीका में जाके क्यों कालों को इतनी तबलीग करते हैं? क्योंकि क्रिश्चियन जहाँ से भी आए पकड़ लो। उसी तरह क्रिश्चियनिटी और इस्लाम दोनों का असूल ये है कि जहाँ से भी मुसलमान आता है उसको ले आओ। हैविंग सेड दैट, ठीक है, ये बात अगर मान भी ली कि हाँ भाई उन्होंने जब वो इस्लाम के दायरे में आ जाते हैं, तो फिर उनको एक तरीके का मुसलमान ही कहा जाता है। लेकिन जो इनबिल्ट रेसिज्म है, वो इतने आराम से नहीं जाती और वो हमें मिलती है रसूल अल्लाह के अपने कोलो फेल में भी। मैं आपको कुछ एग्जांपल दे देता हूँ, आप लोग अपनी मर्जी की तो उठा लेते हैं हदीस, गोरे को काले पे, काले को गोरे पे, अजमी पे नहीं है। तो ये जरा देखिए ये क्या है। मैं आपके सामने कुछ हदीसें रखता हूँ। सही बुखारी 7039वीं हदीस, हजरत मोहम्मद ने को एक दफा ख्वाब आया। तो हजरत मोहम्मद ने कहा मैंने ख्वाब देखा कि एक काली औरत जिसके बिखरे हुए बाल हैं वो मदीना में आई और मदीना में रहने लग गई, सेटलिंग इन माहिया। मदीना से गई माहिया पे रहने लग गई। आई इंटरप्रेटेड, मैंने इसको इंटरप्रेट ऐसे किया कि मदीना से अब जो वबा आई हुई है ना, जो कोरोना इस तरह की जो बीमारी आई हुई है, ताउन आया हुआ है, वो अब यहां से निकल के उधर चला गया, माहिया में चला गया, अल जाफा में। अब काली औरत की तशबीह बुरी बीमारी से दी गई और ये कालेपन शैतान की जब भी तशबीह दी गई है, ये इसी से दी गई है। अगली आपको दिखाता हूँ। रियाद सलीन 701 है ये हदीस। द बुक ऑफ गुड मैनर्स, वन डे मैसेंजर ऑफ अल्लाह डिलीवर्ड a very effective speech. As a result, eyes shed tears and hearts became softened. A man said, oh Muhammad, it sounds as if this is a farewell speech as advisors. So advisors, यानी हमें लगता है कि आपने ये ना अलविदाई स्पीच हमें दे दी है। हजरत मोहम्मद ने कहा, आई एडमोनिश यू टू फियर अल्लाह, मैं तो कहता हूँ कि अल्लाह ताला को डरो, एंड लिसन टू ओबे, अपने
لیڈر کو اوبے کرو چاہے وہ کالا غلام کیوں نہ ہو. فیئر انف. آپ اس پہ یہ کہہ سکتے ہیں کہ رسول اللہ اس بات پہ احساس دے رہے ہوں گے کہ موسٹلی لوگوں میں جو مسلمان تھے ان کو بھی کالے غلاموں سے پھر بھی نفرت تھی. تو لیکن اس سے مسلمان اس کا پازیٹو پہلو یہ دیتے ہیں کہ یہاں سے رسول اللہ نے یہ بھی کہہ دیا کہ تمہارا لیڈر کالا غلام بھی بن سکتا. تو لیکن برائی کی یہاں پہ میں رسول اللہ کو بلیم نہیں دے رہا, یہاں پہ میں آپ کے مسلمانوں کو دے رہا ہوں. جس طرح شراب اور جوئے سے تو مسلمان ہٹ گئے فوراً, لیکن یہاں پہ خلفاء بھی ہیں موجود, 4 خلیفوں کا دور بھی آنا. لیکن رسول اللہ بتا رہے ہیں کہ اس کا مطلب ریسزم جو ہے آپ کی مسلمان ارلی مسلم کمیونٹی میں بھی تھا. تو اس کے اوپر کوئی اتنا خاص کام نہیں ہوا جس طرح سور کو کھانا بین کر دیا, شراب کو, جوئے کو بین کر دیا گیا, لیکن کالوں سے نفرت اس طرح کی نہیں تھی. یہ اسی طرح کا یہ ایک اور حدیث بھی صحیح بخاری میں بھی یہ بڑی مشہور ہے کہ چاہے وہ کالا غلام کیوں نہ ہو جس کی شکل ریزن جیسی ہو. اب ریزن کو اردو میں کیا کہتے ہیں؟ چھوارے جیسی شکل. اب یہ بات آگے لگانے کی کیا ضرورت تھی؟ اینیوے یہ ضعیف حدیث ہے, لیکن اس کے اوپر بھی یہ ہے کہ she had become a child who was black like me, then she gave birth to a boy who looked like a lizard. It was very fair. Anyway, تو اس طرح کی حدیثیں جو ہے نا آپ کو کافی مل جائیں گی. I came and behold, Allah's apostle was staying on Mashruba attic room, and a black slave of Allah's apostle was at the top of its stairs. I said to him that here is Umar bin Khattab asking permission to enter the neighborhood. اب یہ ہے کہ رسول اللہ کے کالے غلام بھی تھے. تو یہ جو آپ بات کر رہے ہیں نا, لوگ غلام رکھتے تھے کالے, تو اس طرح کے غلام جو ہیں وہ غلاموں کا سلسلہ پھر بھی رہا ہے. اور ان میں سے کئی مسلمان بھی رہے تھے, کئیوں کو فری بھی کیا گیا, لیکن فری ان کو اس وجہ سے نہیں کیا گیا کالے ہیں گورے ہیں. لیکن یہ غلامی کا جو سسٹم ہے, اور زیادہ تر غلام جو آتے تھے وہ افریقہ سے اٹھا کے لائے جاتے تھے, ایتھوپیا سے اٹھا کے لائے جاتے تھے. تو یہ چکر ہے نا یہ. ہاں, تو یہ اگر جو ہے نا مسئلہ اس میں یہاں پہ یہ ہے, میں نے اسلام کے اوپر ریسزم کے اوپر کبھی اتنی تنقید نہیں کی, حالانکہ یہ چھوٹی کچھ ایگزامپلیں ہیں, لیکن ریسزم جو ہے, یعنی امیجن کریں آپ ویسٹ میں آپ سے اس وجہ سے نفرت کی جائے کہ آپ گورے کالے نہیں, کیونکہ گورا بھی کوئی مسلمان ہو سکتا, آپ اس سے اس وجہ سے نفرت کریں یہ تو گندے مسلمان لوگ ہیں. تو یہ بھی ایک طریقے کی ریسزم ہے. تو رسول اللہ کے قول میں اسی حدیث کے اندر یہ ہے کہ اگر بہتری ہے تو اس میں جو تقوی پہ ہے, یعنی جو مسلمان ہے. اور صرف بات یہاں پہ نہیں ہوتی کہ ہاں چلو آزادی آپ کو ہم کوئی گندا سا نام دے کے چھوڑ دیں گے. بات یہ ہوتی ہے کہ اس کے نتیجے میں جنگ و جدل ہوئے, پرشیا میں گئے, مصر میں گئے, ان کی گردنیں اتاری, ان کو پھر دھمی بنایا گیا, ان کو سیکنڈ کلاس سٹیزن بنایا گیا ایمان کی بیس پہ, اسلام رنگ نسل کی بیس پہ نہیں, لیکن ایمان کی بیس پہ. تو یہ ڈفرنٹ ٹائپ آف ریسزم ہے جو کہ جس میں اسلام نے بڑا کلیدی کردار ادا کیا بگٹری میں. یہی وجہ ہے کہ آپ دیکھ لیں مسلمانوں کو آج تک سپیریورٹی کمپلیکس ہے. وہ چلو ان کے پاس دنیا ہے, ہمارے پاس تو جنت ہے. یہ تو گورے ہو, کالے ہوں, یا جو بھی نان مسلم ہوں, ان سے نفرت کی جاتی ہے. تو یہ ایک یونیورسل ورلڈ ویو اگر اسلام نے دیا ہے تو وہ کوئی یونیورسل ورلڈ ویو محبت یا پیار کا, یہ انسانوں کو اکٹھا کرنے کا نہیں دیا. انسانوں کو اکٹھا کرنے کا تب دیا جب تم ہمارے تسلط کے نیچے آ جاؤ. یہ آپ کے پوائنٹس واجب ہیں, اور میں یہ بھی نہیں بول رہا تھا, میرا یہ پوائنٹ تھا اور آپ نے اس کو کاؤنٹر کیا, ویل فیئر انف. اور حدیثوں میں ہے تو وہ ڈینائی بھی نہیں کیا جا سکتا. تو میں یہ چیز ڈینائی بھی نہیں کی جا سکتی کہ وہ ٹائم پہ غلامی بہت زیادہ تھی, اور obviously اسلام بہت جو غیر مسلمان ہیں ان کے خلاف تو ہیٹ پریچ کرتا ہی ہے, یہ بات تو سچ ہے. بٹ چل ٹھیک ہے, اوکے, بہت شکریہ آنے کا, تھینک یو. میرے اس نیک کام کو جاری رکھنے کے لیے مجھے پے پیل یا پیٹریون پہ ضرور سپورٹ کیجیے تاکہ میں اپنا پیغام زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچا سکوں.